10, 20, 25 वोट ऊपर या नीचे हो जाएंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा, तो जो फ़र्क है वो तो हज़ारों वोटों का है। ये भी मैं समझता हूँ कि उनके मुंह के ऊपर एक किसी तमाचे से कम नहीं है। चैम्बर की हिस्ट्री में इसकी मिसाल नहीं मिलती। सही को सही कहने का और गलत को गलत कहने का राइट नहीं था। 4 महीने पहले कैंपेन में आया, कुछ 6 महीने पहले आया, लेकिन हम तो पिछले 2 साल से कैंपेन में थे और बहुत सालों से जो ग्रुप यहाँ पे काबज़ था उनका क्या हशर हुआ। रब जिसे इज़्ज़त देना चाहे उसे दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। और लोग हमारा मजाक उड़ाते थे, ए 5-7 मुंडियाने की कर लेना, कभी ना कभी तो इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे, मगर ये हाथ बांध के खड़े होने वाली जो है ना सियासत, वो हमने नहीं करनी। उस एक साल में इतने का काम हुए, ट्रेडर्स के इतने का काम हुए कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हन्नान चौधरी, PNN डिजिटल मीडिया टीवी से। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की 101 साल तारीख में मुनफरद तरीन इलेक्शन, जिसमें PIAF पायनियर्स प्रोग्रेसिव अलाइंस के क्लीन स्वीप ने चैम्बर सियासत की तारीख बदल के रख दी, जिसके बाद मद्दे मुकाबल फरीक PPP के मुखालफ फरीक ने DGTO से रजू किया, जिसके नतीजे में रीकाउंटिंग हुई। रीकाउंटिंग में एक बार फिर PIAF पायनियर्स प्रोग्रेसिव अलाइंस को वाज़ेह बढ़तरी के साथ जीत मिली, कामयाबी का ऐलान किया गया। इलेक्शन कमीशन के अरकान ने रीकाउंटिंग को ऑन कैमरा तमाम तर रिकॉर्ड के साथ उस प्रोसेस का हिस्सा बनाया, जिसके नतीजे में PIAF पायनियर्स प्रोग्रेसिव अलाइंस की एक बार फिर जीत का ऐलान किया गया। नायब सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स शाहिद नज़ीर चौधरी साहब के साथ हम मौजूद हैं, उनके साथ बातचीत करते हैं। चौधरी साहब, वंस अगेन आपको एक बार फिर कामयाबी मिली है। पिछली कामयाबी पर भी हमने मुबारकबाद दी थी, इस कामयाबी पर भी मुबारकबाद। बिज़नेस कम्युनिटी के नाम इस रिकाउंटिंग के बाद आपकी होने वाली कामयाबी पर आप क्या पैगाम देंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये मुबारक हम 2 महीने पहले भी ले चुके हैं और अभी तो हमारी वो मुबारकें जो है ना वो पूरी नहीं हुई। मार्केटों की तरफ से, अपने दोस्तों की तरफ से, अपने वोटरों की तरफ से, अपने सपोर्टरों की तरफ से, और ये दोबारा हमें जो मुखालिफ ग्रुप है उन्होंने मौका दिया कि हम दोबारा मुबारकबादें वसूल करें, तो हम खुले दिल से उसको दोबारा भी वसूल कर रहे हैं और करेंगे। आज फिर काफ़ी सारे लोग आए मुबारकबाद देने के लिए और कल से, परसों से, पिछले 2-4 दिन से दोबारा से वही फिर सिलसिला शुरू हो गया है। तो हालांकि हम चाह रहे थे कि अब हम जो मसाइल हैं उनकी तरफ आएँ, वैसे उस साथ साथ जहाँ जहाँ हमें टाइम मिल रहा है और जो एक सीरियस इश्यूज़ हैं उसके ऊपर साथ साथ हम काम कर भी रहे थे और कर भी रहे हैं। तो लेकिन ये भी जो है एक इसका हिस्सा है हमारे लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का, कि आपने जैसे देखा कि जो मुखालिफ ग्रुप है, जब इलेक्शन हुए कॉरपोरेट के और उसके बाद नेक्स्ट हुए एसोसिएट क्लास के, तो जो मुखालफीन हैं वो हमें जो है वो मुबारकबाद दे के गए बड़े अच्छे तरीके से, और हमने उस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट किया और हमें अच्छा लगा कि उन्होंने स्पोर्ट्समैनशिप का एक मुजाहरा किया है, और होना भी ऐसी चाहिए। कोई भी ऐसा ना खुशगवार वाक़या ना हुआ, ना पहले दिन ना दूसरे दिन, कि किसी ने कोई रत्ती भर भी कोई ऐसा कोई मुजाहरा हुआ हो, कोई बात हुई हो, कोई लड़ाई झगड़ा हुआ हो या कोई ऑब्जेक्शन हुआ हो कि किसी ने कोई उसको नोट करवाने की कोशिश की हो या हाईलाइट करवाने की कोशिश की हो कि जी हमें ये चीज़ समझ नहीं आ रही, या इस वोटर की हमें समझ नहीं आ रही, या इस वोट की समझ नहीं आ रही, या जो भी वहाँ जहाँ पे ये इलेक्शन हो रहा था चैम्बर की हदूद में, गेट से लेके तो जितने भी उसके 1, 2, 3, 4 स्टेप्स थे 1 बाय 1, कि जहाँ से जो वोटर है उसने अपनी एक पर्ची बनवानी थी, अपना वोट जो है वो टैली करवाना था, उसके बाद उसने अंदर आना था, फिर जो पोलिंग एजेंट है उन्होंने उसको चेक करना था, फिर पोलिंग ऑफिसर वहाँ मौजूद था। उन सब की तसल्ली के बाद, सारा प्रोसीजर पूरा करने के बाद मीडिया वहाँ पर मौजूद था, कैमरास वहाँ पर मौजूद थे, हर चीज़ वहाँ पर कंप्लीट थी। और सबसे बढ़कर उन सब के भी जो मुखालिफ ग्रुप है उनकी पूरी टीम उस जगह पे बाहर से लेके अंदर तक हर स्टेप पे मौजूद थी। कोई स्टेप ऐसा नहीं था कि उनका कोई बंदा नहीं था, हर स्टेप पे
برابر کے ان کے جو لوگ ہیں جو سٹاف ہے وہ موجود تھا. تو جب دونوں دن الیکشن ڈے کے اوپر صبح سے لے کے شام تک کوئی بھی ایسا ناخوشگوار واقعہ نہیں نوٹ ہوا اور سارا جو ایک یہ سسٹم ہے الیکشن کا خیر و خیریت سے سر انجام پایا اور ساری اناؤنسمنٹ ہو گئی, سب کچھ ہو گیا. پھر کچھ 3 4 5 دن بعد پتہ نہیں کس کو خیال آیا مخالف گروپ میں سے کہ نہیں یار ہم نہیں ہار سکتے, اور کیا ان کے دماغ میں آیا اور وہ ایک اپلیکیشن بنا کے تو ڈی جی ٹی او صاحب اسلام آباد کے پاس تشریف لے گئے کہ جی ہمارے ساتھ تو دھاندلی ہو گئی ہے ورنہ تو ہم ہار ہی نہیں سکتے. اور اس کے علاوہ بھی کئی طرح کے انہوں کے تحفظات اور اس میں عذر جو ہے نا وہ بیان کیے, نوٹ کیے اور وہاں پہ جا کے جمع کروائے. تو وہاں پر ہیئرنگ ہوتی رہی ان کی بھی ہماری بھی, اور فائنلی پھر کوئی 1 مہینے بعد جا کے اندازاً بتا رہا ہوں کہ ڈی جی ٹی او صاحب نے ہمیں بھی بلایا, پوری ای سی کو ہمیں بلایا, ان کو بھی بلایا, اور انہوں نے ہمیں بھی سنا بڑی تسلی کے ساتھ, ان کو بھی سنا. اور پورے دن کی ہیئرنگ کے بعد دن سے لے کے رات تک, حالانکہ کافی اتنی لمبی ہیئرنگ ہوا کرتی ہے جو میں نے سنا ہے جب پتہ چلا جو, لیکن انہوں نے صبح سے لے کے شام تک اس پہ دونوں پارٹیز کو بڑی تسلی سے سنا. اور اس کے بعد اگلے دن ویری نیکسٹ ڈے, حالانکہ اتنی جلدی بھی وہ فیصلہ نہیں دیا کرتے جو مجھے معلوم ہے, اس میں کچھ ویکس یا دن وہ لیتے ہیں, لیکن انہوں نے ویری نیکسٹ ڈے جو ہے نا وہ فیصلہ دے دیا اور آرڈر کیا اور یہ کہا کہ باقی جتنے بھی انہوں نے آبجیکشنس لگائے وہ سارے انہوں نے رد کر دیے. اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے منہ کے اوپر ایک کسی تماچے سے کم نہیں ہے. اور اس کے بعد صرف ایک انہوں نے ان کی ریکویسٹ کو قبول کیا, منظور کیا کہ آپ ری کاؤنٹنگ دوبارہ کروا سکتے ہیں دونوں پارٹیز اپنی موجودگی میں, اور الیکشن کمیشنز جو 3 ہوتے ہیں ان کی ساتھ مل کے آپ یہ سارا نظام کر سکتے ہیں. تو جس پر ہمیں تبھی پتہ چل گیا تھا اس آرڈر کے بعد کہ جب بھی وہ مرحلہ آئے گا تو اس دن یہ کیا کریں گے, کیونکہ ریکارڈ تو وہی نکلنا ہے. ہاں زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا ہے کہ 5 10 20 ووٹ اوپر نیچے ہو جاتے ہیں کسی مسٹیک کی وجہ سے, وہ ان کے بھی ہو سکتے ہیں, وہ ہمارے بھی ہو سکتے ہیں. وہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمارے ہی ہوں, یہ بھی ضروری نہیں ان کے ہی ہوں. دونوں پارٹیز کی طرف سے اگر کبھی بھی ری کاؤنٹنگ کی جائے تو چند ایک ووٹ جو ہے نا وہ پلس مائنس ہوتے ہیں, لیکن وہ دونوں کے لیے ایک جیسے معنی رکھتے ہیں کہ ان کے بھی ہو سکتے ہیں اور ہمارے بھی ہو سکتے ہیں. اس کے بعد ہم نے ان کے جو الیکشن کمیشنز ہیں تینوں, ان کو ہم نے کہا کہ بھی یہ آرڈر آیا تو اب ہم نے جو ہے نا دوبارہ ری کاؤنٹنگ کروانی ہے, جس کے آپ بھی پابند ہیں اور ہم بھی پابند ہیں. تو پہلے تو ان کے جو الیکشن کمیشن ہیں ان میں سے ایک ہے الماس حیدر صاحب, ان کے ساتھ میں نے کافی چیمبر میں وقت بھی گزارا ہوا ہے. بہت بڑے بزنس مین ہیں, بہت پڑھے لکھے ہیں, سلجھے ہوئے ہیں اور بڑی سمجھداری کی باتیں کرتے ہیں. تو سب سے پہلے تو انہوں نے جب الیکشن ہوئے 23 اور 24 تاریخ کو, ان دونوں دنوں میں انہوں نے جس غیر ذمہ دارانہ انداز میں الیکشن کی ذمہ داریوں کو کیا وہ قابل مذمت ہے, اور ان کو وہ زیب نہیں دیتی کہ وہ جو ہے وہ ڈیورنگ الیکشن وہ بغیر کوئی ایسی کوئی سیریسنس دکھائے وہ چلے گئے. اور پھر اس کے بعد اب جب یہ ڈی جی ٹی او صاحب نے یہ آرڈر کیا کہ آپ دوبارہ ری کاؤنٹنگ کروائیں, تو جب ان سے رابطہ کیا گیا تو وہ کہنے لگے کہ جی میں تو 15-20 دن کے لیے آؤٹ آف کنٹری جا رہا ہوں. تو ہم نے بولا ٹھیک ہے جی, اب ہمارے پاس تو یہی ہے کہ ہم انتظار کر لیتے ہیں پھر آپ کا. ان کا 15-20 دن ہم نے انتظار کیا. خیر سے وہ آئے, تشریف لائے, اور پھر جس دن اب ری کاؤنٹنگ ہوئی تو اس دن بھی جو ہے ان کا جو ایک ذمہ داری تھی یا ان کی جو ایک ہونا چاہیے لائلٹی ووٹر کے ساتھ, وہ ہمیں کم نظر آئی, اور اپنی جماعت کے ساتھ زیادہ نظر آئی.
کہ جس پر جتنی بھی بات کی جائے کم ہے، جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ ان جیسے بندے کو یہ چیزیں زیب نہیں دیتی کہ وہ بہت عرصے سے لاہور چیمبر آف کامرس کی ایک صدارت بھی کر چکے ہیں اور یہاں کے سارے سسٹم کو بھی وہ سمجھتے ہیں، اور جو ان کی ایک ذمہ داری دی گئی اس کو بھی ان کو سمجھنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا کہ چیمبر کی ہسٹری میں اس کی مثال نہیں ملتی۔